खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में आज इंतखाब होना था वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का। उस सिलसिले में इजलास मुनक्किद हुआ और जो कि इजलास कम और अखाड़ा ज़्यादा बन गया। मैदान जंग की सी सूरत हाल थी। गालियाँ, लोटे, जूते, यानी कि सब कुछ चल ही गया उसमें। तफसीलात पर जाने से पहले आपसे दरख्वास्त रहेगी कि वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करने के बाद चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। ये है जनाब पीटीआई और ये है वो शऊर जो कि इनको इमरान खान साहब ने दिया था। इनकी कोशिश थी कि ये पंजाब में भी ऐसा कुछ करें, लेकिन वो हो नहीं पाया, अनफॉर्चुनेट फॉर देम। लेकिन उसके बाद क्या हुआ कि आज हम पंजाब में तो देख रहे थे कि मरीम नवाज साहिबा जब पंजाब असम्बली में पहुंची तो वो सबसे पहले गई अपोजिशन लीडर के पास। वो उनके एहतराम में खड़े हो गए। उसके बाद उन्होंने एक दूसरे का हाल अहवाल पूछा और एक बेहतरीन किस्म का मैसेज दिया गया कि हम इकट्ठे मिलकर आगे चलेंगे। वही बात मैं पिछले भी लोग में कर रहा था कि पाकिस्तान की सियासी रवायात जो रही हैं वो यही रही हैं कि नवाज शरीफ साहब अगर हार गए थे और बेनज़ीर साहिबा वज़ीर आज़म बनी थी तो उन्होंने मुबारकबाद भी दी थी बेनज़ीर साहिबा को, और बेनज़ीर साहिबा ने यह भी कहा था जी कि हम अब मिलकर चलेंगे और इस मुल्क को आगे बढ़ाएंगे। लेकिन इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत में ऐसा कुछ भी देखने को नहीं मिला था। इंतशार इंतशार और बस इंतशार। इंडिया ने कश्मीर जनाब हड़प कर लिया, लेकिन मैं अपोजिशन के साथ हाथ नहीं मिलाऊंगा। अभिनंदन जहाज़ लेकर पाकिस्तान में आ गया, लेकिन मैं शहबाज शरीफ के साथ हैंडशेक नहीं कर सकता। यानी कि मुल्क की का कोई भी मैटर हो, कौम जल जाए, मर जाए, जो मर्जी हो जाए, इन्होंने जनाब हाथ नहीं मिलाना था अपोजिशन से। इस तरह की सियासत सिर्फ और सिर्फ इमरान खान साहब और पीटीआई ने की है इस मुल्क के अंदर, वरना इसके अलावा 70 सालों में ऐसा सियासी तर्ज अमल हमने नहीं देखा था। और अभी भी पंजाब में फिर वही सूरत हाल आ गई। हालांकि इनका वो अपोजिशन लीडर है पीटीआई का, लेकिन फिर भी मरीम नवाज साहिबा क्योंकि उन्होंने बड़ेपन का मुजाहरा किया और वो चलकर उनके पास चली गई, तो उनके पास भी फिर कोई चारा बचा नहीं था। तो अब ज़रा बात कर लेते हैं खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के। वहाँ पर आज ये हुआ क्या है। वहाँ पर ये हुआ जी कि ये अली अमीन गुंडापुर नहीं गंडापुर साहब जो हैं, अब उनके काम गुंडू वाले हैं, तो मैं क्या करूं, मेरी भी फिर स्लिप ऑफ टंग हो जाती है, माजरत किसी को बुरा लगे तो। लेकिन काम तो उस बंदे के सारे गुंडू वाले ही हैं। शराबी, कबाबी, वीमेनाइजर टाइप का ये बंदा है। किससे भूला हुआ है वो। कश्मीर और पंजाब पुलिस इसके पीछे जब लगी थी धरनों के वक्त, तो शराब की बोतलें इसे बरामद हुई थी और कुछ बटेर तीतर कुछ रखे हुए थे इसने वीगो डाली के अंदर। वहां से ये भागा था, दौड़ने लगी थी उसकी। उसके अलावा जी इस बंदे ने अपनी एक छोटी सी आर्मी भी रखी हुई है खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, वही काम कर रही होती है इसके लिए। और भी बहुत सारे इसके करतूत हैं, अगर वो मैं अब करना शुरू कर दूं तो फिर उसी पर पूरा व्लॉग निकल जाएगा। लेकिन जी इन्होंने एक और भी कॉपी की, जो कि हमेशा से ये करते हैं, नून लीग को कॉपी करते हैं हर मामलात में। मैं आपको पहले भी बताता रहा हूँ कि जनाब इनका काम ही यही है कि जो भी जनाब तर्ज सियासत नवाज शरीफ साहब का था वही इमरान खान साहब अपनाते रहे। हमेशा ही ऐसा होता रहा और अब भी उन्होंने वही किया कि मरीम नवाज साहिबा अपनी वालदा मरहूमा की तस्वीर लेकर गई थी पंजाब असम्बली के अंदर, और वो उनका एक अच्छा खासा बैकग्राउंड है। वो इंटरव्यू उनका आसमा शराजी साहब ने जो अब साहिबा ने जो अब नशर किया है अपने यूट्यूब चैनल पर, वो ज़रूर देखिए आप जाकर कि जब 2017 का वक्त था और वो गिरफ्तारी देने के लिए पाकिस्तान वापस आ रही थी, तो तब वो किस कंडीशन में थी और क्या कुछ उनके ख्यालात थे और उनकी अपनी वालदा के साथ कितनी मोहब्बत थी। लेकिन वो अपनी वालदा, जब तक उनकी वालदा होश में थी तब तक उनसे मुलाकात नहीं हो पाई, पाकिस्तानी अदालतों ने उनको इजाज़त नहीं दी थी। और जब वो वहाँ पर पहुँची तो तब उनकी बीमारी इस हद तक बढ़ चुकी थी कि वो बात करने या सुनने के काबिल नहीं रही थी। तो इसलिए उनके अंदर एक दुख है, वालदा का रिश्ता ही ऐसा होता है, आप सभी समझ सकते हैं इस बात को। तो इसलिए उन्होंने फिर अपनी वालदा की तस्वीर अपने हमरा रखी। वज़ीर आला हाउस में भी जब वो पहुंची वहाँ पर भी उनके साथ ही थी, फिर पहले असेंबली में भी साथ ही थी, हल्फ लेते वक्त भी शायद गवर्नर हाउस में भी मौजूद थी उनकी वालदा की तस्वीर। तो उन्होंने तो अपनी वालदा की तस्वीर ली थी। वैसे अगर सियासत की बात की जाती फिर तो वो नवाज शरीफ साहब की तस्वीर लेके जा रही होती, लेकिन उन्होंने अपनी वालदा की पिक्चर कैरी की हुई थी और उनकी जो वालदा हैं वो कोई जनाब सियासतदान नहीं थी। तो उन्होंने एक अपनी ज़ाहिर सी बात है उनके अंदर एक दुख मौजूद है और उनके लिए ये एक पुरमसरत मौका था, तो इसलिए उन्होंने अपनी वालदा को वहाँ पर एक मौजूदगी, कोई उनकी रूह तो नहीं आ जाती, लेकिन होता है कि एक इंसान के अंदर एक एक दुख की जो नोयत होती है वो थोड़ी कम हो जाती है।
تو اس وجہ سے وہ کیری کر رہی تھی. تو علی امین گنڈا پور صاحب نے بھی جناب عمران خان صاحب کی تصویر اٹھا کر یہ چلے گئے اسمبلی ہال میں, جیسے عمران خان صاحب اللہ معاف کرے دنیا سے ہی جا چکے, یا پھر یہ ان کو پہنچانا چاہتے ہیں عالم برزخ میں, اس لیے ایسا کر رہے تھے. لیکن زندہ لوگوں کی تو تصویریں اٹھا کر ویسے کوئی کہیں پہ نہیں رکھتا, لیکن علی امین گنڈا پور صاحب لے کے گئے. آپ دیکھ لیجئے کہ وہ جس طرح سے تھا نا, مسلمانوں پہ حدیث تھی کہ آپ یہود اور نصارہ کو قدم بائی قدم بالش ان کو آپ فالو کریں گے, تو وہی حساب ہے کہ جناب یہ اسٹیپ بائی اسٹیپ نون لیگ کو فالو کرتے رہتے ہیں. اس پر میں کمپلیٹ ولاگ بھی بنا چکا ہوں ماضی کے اندر. تو وہ بات ہے کہ انہوں نے پھر سے فالو کیا اور ایک مذاق ہی بنا ہے ان کا. سیکنڈلی یہ ہوا جی کہ انہوں نے پلان کیا تھا پنجاب اسمبلی میں خلا گلا کرنا, وہ تو ہو نہیں پایا تھا, ان کے لوگ واک آؤٹ کر گئے تھے. لیکن خیبر پختونخوا اسمبلی میں آج ہم نے دیکھا کہ نون لیگ کی ایک تھی کوئی ایم این اے جناب, انہوں نے جناب وہ تھوڑا بہت ظاہر سی بات ہے انہوں نے کیا, وہاں پر اپوزیشن کرتی ہے, ہمیشہ ہی کرتی ہے. تو انہوں نے بھی جب تھوڑا بہت کچھ ان کے خلاف, وہ گھڑی اٹھا کر آ گئی تھی جی اسمبلی ہال میں. اور دیکھیے گھڑی اٹھا کر آنا کون سا جرم ہے بھائی, آپ کو کیوں وہ اتنی بات بری لگی اگر کوئی گھڑی اٹھا کر آ رہا ہے تو کیا میٹر تھا اس میں. لیکن انہوں نے جواب میں جناب پہلے گالیاں شروع کر دی, گالیوں کے بعد پھر انہوں نے لوٹے برسائے, پھر جوتے برسائے, اور وہ سب جب کیا تو انہوں نے وہ ساری چیزیں ان کی اکٹھی کر لی. پھر جب یہ لوگ سیڑھیاں اتر کے نیچے آ رہے تھے تو وہ اوپر سے ان کے سر پہ وہ لٹکا رہی تھی کہ ہاں جی یہ آپ کی اب انہی کے چھتر سایہ میں, ان کے سائے میں چل چل کے پھر جاؤ نکلو یہاں سے. تو یہ بات ہے کہ جناب اکھاڑے کا منظر تھا, میدان جنگ بنا ہوا تھا, گھٹیا قسم کی سیاست ہے پی ٹی آئی کی, ہمیشہ سے رہی ہے. دیکھیے اپوزیشن کا تو کام ہے ہلا گلا کرنا, یہ کیا کچھ نہیں کرتے رہے اسمبلیوں میں جب اپوزیشن میں تھے 2013 سے 18 کے درمیان, تو کیا حکومت بھی آگے سے وہی سب کرنے لگ جاتی؟ ایسا تو نہیں ہوتا. اور جب یہ حکومت میں تھے تب بھی ان کا طرز سیاست اپوزیشن والا ہی تھا. حکومت میں ہونے کے باوجود بھی ان کا جو گالم گلوچ اور اس طرح کی جتنی بھی یہ انتشار کی سیاست تھی وہ ساری یہ کرتے ہی رہے. جیسے میں نے آپ سے پہلے کہا کہ نہ یہ ہاتھ ملانے کے لیے تیار تھے اپوزیشن لیڈر کے ساتھ, نہ ہی کوئی اور ان کا, یعنی کہ ان کی سیاست صرف اسی بات پر چل رہی تھی, نواز شریف چور ہے, زرداری چور ہے, ان کو میں باندھوں گا, ان کے اے سی بند کروں گا, ان کو جیل میں ڈالوں گا. تو اس طرح سے تو بھائی حکومتیں نہیں چلا کرتی. حکومت جو بھی ہو اس کا دل بڑا ہونا چاہیے, اس میں قوت برداشت ہونی چاہیے, تب جا کے آپ 24 کروڑ لوگوں کی نمائندگی کریں گے نا. ورنہ ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ 24 کروڑ یا 25 کروڑ عوام جناب آپ کے پیچھے چل رہی ہوگی. 2400 بندہ آپ کے پیچھے بالکل 100% آپ کی باتوں کو صحیح سمجھ کر نہیں چل سکتا. تو 24 کروڑ تو بڑے دور کی بات ہے. لوگوں کو سنبھالنا پڑتا ہے, اختلافات کے باوجود انہیں اپنے ساتھ رکھنا پڑتا ہے, اور پھر آپ آگے بڑھتے ہیں. اسی کو لیڈرشپ کہا جاتا ہے. ورنہ تو ہر انسان ہی پھر لیڈر ہونا. اور اسی لیے آج آپ پی ٹی آئی کا حال دیکھیں, وہ سولجر سپیک گالیاں دے رہا ہوتا ہے شیر افضل صاحب کو. شیر افضل صاحب جناب پریس کانفرنس میں علی محمد خان کو ساتھ بٹھا کر تو سولجر سپیک کی کلاس لے رہے ہوتے ہیں, اور یہی سب چل رہا ہوتا ہے. کیوں؟ کیونکہ ان کا ہر بندہ ہی لیڈر ہے نا. تو پھر یہی ہوگا, جب ہر بندہ آپ کا جناب خود کو چیئرمین سمجھ رہا ہوگا تو پھر وہ کئی جماعتیں بنیں گی. 3 تو پہلے بن چکی ہیں, ہو سکتا ہے 9 بن جائیں یا اس سے بھی تعداد بڑھ جائے جو ان کے حالات ابھی تک چل رہے ہیں. تو وہ بات ہے جی کہ ان سے کچھ نہیں ہونا, انہوں نے یہی سب کرنا ہے. کے پی کے والوں تو اللہ ہی حافظ جے, پہلے ہی 900 ارب کا مقروض کر دیا اس صوبے کو 10 سالوں میں, اور وہ تو صرف قرضے کی بات الگ ہے, جو کرپشن ہوئی ہے اس کا تو ایک حساب ہی الگ ہے. جو انہوں نے میٹرو بس وغیرہ کاپی کر کے چلانے کی کوشش کی, اس پہ انہوں نے کتنا نقصان کیا, اور ان کو آتا جاتا کچھ ہے نہیں, اور وہ بھی کاپی کیا انہوں نے نون لیگ کو. اپنا کوئی پروجیکٹ نہیں ہے پی ٹی آئی کے پاس. جو صحت کارڈ تھا وہ بھی نواز شریف کے دور میں اس کا جو بھی پلان تھا وہ سارا ہوا تھا, اس کی بھی آپ سوشل میڈیا پر تمام ثبوت موجود ہیں. لیکن انہوں نے بس وہ جناب پاکستان کا جھنڈا ہٹا کر پی ٹی آئی کا جھنڈا لگا دیا تھا, اس میں اپنی بس ٹھو بنا لی. تو وہی سب کیا, اس کے پھر ناجائز فائدہ بھی اٹھایا, کرپشن بھی اس میں بہت ہوئی. تو وہ بات ہے کہ ان سے جناب کام شام تو انہوں نے کر رہے کوئی نہیں ہوتے, بس لوٹ مار کا بازار گرم رکھو اور گالم گلوچ دیتے رہو. یہی طرز سیاست شروع سے تھا, یہی شاید آگے تک رہے گا. لیکن اسی وجہ سے یہ پہلے پاکستان کی تاریخ کے وزیر اعظم تھے جو صرف 3 سال ہی رہے ہیں, اس کے بعد ان کو جناب چلتا کیا گیا ہے, اور ان کی جماعت بھی اس قدر بکھر گئی ہے کہ اب وہ کبھی بھی اقتدار میں آتی ہوئی دکھائی نہیں دیتی. تو ہے جی ابھی تک کے لیے اتنے, تو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.